अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में एक से बढ़कर एक जुर्रतमंद, मुहिब वतन और शानदार रिवायात और माजी की हामिल कौमें आबाद हैं। आज हम एक जुर्रतमंद और सुनहरी तारीख़ और रिवायात की हामिल कौम यानी बलोच कौम के बारे में बात करेंगे। बलोच किस नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं, किस खित्ते से पाकिस्तान आए, कहाँ कहाँ आबाद हैं, उनकी तारीख़ क्या है, बलोचों के कबाइल की तफसीलात आज की इस वीडियो का हिस्सा होंगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, बलोच कौम दरअसल अरबी नस्ल है। बलोच लफ्ज़ बल यानी ताकत और उच्च यानी बुलंदी या ऊपर के अल्फाज का मजमूआ है, यानी बुलंद ताकत कौम या बुलंद ताज कौम के हैं। अरब इसे बलोच, बरोज और बलोच अदा करते हैं, जबकि ईरानी इसे बलोच लिखते और बोलते हैं। पाकिस्तान में भी इस कौम को बलोच लिखा और बोला जाता है। ईरानी स्वाद नहीं बोलते, इसलिए स्वाद को चे से तब्दील कर दिया गया और इस तरह बलोच से बलोच हो गया। बलोच कौम के ताकतवर कबाइल के सरदार मीर जलाल खान का शजरा नसब आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा सैयदुश्शुहदा हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से जा मिलता है। आपकी 3 शादियों की रिवायात पाई जाती हैं। आपकी 6 औलादों का जिक्र भी तारीख़ में मिलता है। बलोच अपना शजरा नसब उनके एक बेटे अम्मार या अम्मारा इब्ने हमज़ा से बयान करते हैं। अम्मारा इब्ने हमज़ा की 9वीं नस्ल से मीर हारून के यहाँ 3 बेटे पैदा हुए। मीर आली की औलादें अलीदी, कच्ची और कलात के इलाकों में आबाद हुईं, जबकि दूसरे बेटे मीर नूज़ खान की औलादें सिस्तान में आबाद हुईं और तीसरे बेटे मीर जलाल खान की औलाद करमान के पहाड़ों और लोथ के रेगिस्तानों में आबाद हुई। मीर जलाल खान के 4 बेटे थे। मीर रिंद, जिससे रिंद कबीला, दूसरा मीर कोरी खान, जिससे कोरी कबाइल, तीसरा बेटा मीर लाशार, जिससे लाशारी, और मीर होत खान से होती कबीले वजूद में आए। मीर जलाल खान की औलाद से लाशारी और रिंद कबाइल आगे बढ़े और बलोच तारीख़ में बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ हासिल की। हिजरत की बिना पर बलोच कौम 2 वाज़ेह हिस्सों में तकसीम हो गई। एक सुलेमानी बलोच जो कि कोए सुलेमान के इर्द गिर्द आबाद हुए, और दूसरे मकरानी बलोच जो कि मकरान के इलाके में आबाद हो गए। दूसरी तरफ सन 1480 को चागी के इलाके में सरदार शाह पसंद खान के यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम खती खान संजरानी था। ईरान की तरफ से बुजुर्गज़ादा बहमन के लश्कर ने मोहम्मद हसनी बलोचों पर हमला कर दिया। शाह पसंद बलोच कबाइल की हमायत में इस मार्के में दिफा करते हुए शहीद हो गया। मीर खती खान ने अपने चचा के यहाँ तरबियत पाई और 14 साल बाद वापस आकर अपने कबीले की सरदारी संभाली। कुछ अरसा बाद ही शहनशाह हुमायूं से हिंदुस्तान का तख्त छिन गया और वो ईरान की तरफ आज़म सफ़र हुआ। इसी दौरान मिर्ज़ा कामरान जो हिंदुस्तान का बादशाह था, उसका ख़त खती खान को मिला और उसमें दर्ज था कि अगर हुमायूं इस तरफ आए तो गिरफ़्तार करके उसके हवाले कर दिया जाए और कसीर इनाम पाया जाए। हुमायूं का गुज़र खती खान के इलाके से हुआ। उसने खती खान से पनाह और इमदाद मांगी। पुरकशिश पेशकश के बावजूद खती खान ने हुमायूं को न सिर्फ पनाह दी बल्कि तहाइफ के साथ ईरान की सरहद अबूर करवाई। ईरान से वापसी पर हुमायूं नौकुंदी और दालबदीन के रास्ते चागी में दाखिल हुआ। मलक खती खान से मुलाकात की। मीर खती खान ने सिब्बी में मीर चाकर खान से मुलाकात करवाई। मीर चाकर खान के कमांडर बजार खान की फ़ौज की मदद से हुमायूं ने दोबारा दिल्ली का तख्त हासिल कर लिया। हुमायूं ने चाकर खान को उकाड़ा के करीब जागीर अता की। मीर चाकर खान का मज़ार भी उकाड़ा के करीब सतगरा के मकाम पर वाक़ है। बलोचों का यह भी मानना है कि उनके कबाइल ने मक्का मुकरमा में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए भी अपने जंगजू भेजे, जबकि करबला में भी बलोच सिपाही इमाम आली मुकाम की तरफ से लड़े और शहीद हुए। इसकी मज़ीद तफसीलात
تاریخ میں دستیاب نہیں ہیں۔ تاریخی کتاب فردوسی شاہ نامے میں 3 بادشاہوں کے دور میں بلوچوں کا ذکر موجود ہے اور ان کی 3 ہجرتیں بھی منقول ہیں۔ بلوچوں کی پہلی ہجرت سلجوقوں کی آمد کے موقع پر، جبکہ دوسری ہجرت منگولوں کی اس علاقے پر یلغار اور تیسری ہجرت تیمور لنگ اور بابر کی بر صغیر پر چڑھائی کی وجہ سے ہوئی۔ میر جلال خان نے بلوچوں کے تمام قبیلوں کو متحد کیا، ان کو ایک ریاست کا تصور دیا اور بلوچ ریاست کی بنیاد رکھی جو کہ مکران کے ارد گرد کے علاقوں پر محیط تھی۔ میر چاکر خان رند کے زمانے میں ایرانی اور پاکستانی علاقوں پر مشتمل تمام بلوچستان پر بلوچوں کی حکومت تھی۔ قبائلی حسد کی وجہ سے لاشاری اور رند قبائل میں جنگ چھڑ گئی جو کہ 30 سال تک جاری رہی۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ قبائل منتشر ہو گئے اور بلوچستان سے مختلف علاقوں کو ہجرت کر گئے، جس سے بلوچ قوم کا بہت زیادہ نقصان ہوا۔ ناظرین، احمد شاہ ابدالی نے مرہٹوں کے خلاف ہونے والی جنگ میں بلوچوں سے مدد مانگی اور میر نوری نصیر خان نے اس کی بھرپور مدد کی اور اس کو دونوں جنگوں میں فتح حاصل ہوئی۔ پانی پت کی لڑائی میں فتح کے بعد مری اور بگٹی قبائل کے جنگجو مرہٹوں کو غلام بنا کر اپنے ساتھ بلوچستان لے آئے۔ آج بھی مرہٹا نام کا قبیلہ بگٹی علاقوں میں آباد ہے۔ احمد شاہ ابدالی نے پانی پت کی لڑائی میں مدد کرنے پر خان آف کلات کو کوئٹہ تحفے میں دے دیا۔ ناظرین، بلوچ قوم کی تاریخ کو 4 ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلا دور سن 1430 عیسوی سے لے کر 1600 عیسوی جو کہ منتشر قبائل کا دور کہلاتا ہے۔ دوسرا سن 1600 عیسوی سے 1850 عیسوی تک جو قوانین کا دور کہلاتا ہے۔ تیسرا دور 1850 تا 1947 عیسوی جسے برطانوی دور کہا جاتا ہے۔ 1947 تا حال قیام پاکستان کے بعد کا دور کہلاتا ہے۔ ایران، افغانستان، دبئی، مسقط، سعودی عرب، پاکستان اور بھارت میں بلوچ قوم اپنا یوم ثقافت 2 مارچ کو پوری دنیا میں مناتی ہے۔ سندھ میں موجود تالپور قبیلہ دراصل بلوچ نسل سے تعلق رکھتا ہے۔ ان کے جد امجد شہداد تالپور نے 1783 میں کلہوڑوں کو شکست دے کر سندھ میں حیدرآباد، خیرپور اور میرپور خاص ریاستیں قائم کیں۔ سن 1843 میں انگریز فوج نے تالپوروں کو شکست دے کر تمام سندھ پر قبضہ کر لیا جو پاکستان کی آزادی تک قائم رہا۔ بلوچ قوم کے تقریباً 100 سے زائد قبائل ہیں جن میں رند، مری، لہری، کرد، سنجرانی، مینگل، جمالی، نوتےزئی، دریشک، جتوئی، مزاری، بروہی، گشکوری، نوشیروانی، زرداری، تالپور، پتافی، لاشاری، زاہری، رئیسانی، ڈومکی، چانڈیو، جام، جکھرانی، لنڈ، مشوانی، شیرانی، شاہوانی، کھیتران، ہوتی، الیانی اور گبول زیادہ نمایاں ہیں۔ ناظرین، بلوچ قوم پاکستان، ایران، بھارت، عرب امارات اور سلطنت عمان میں کثرت سے پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان میں بلوچستان کے علاوہ ڈی جی خان، ڈیرہ اسماعیل خان، مظفر گڑھ، بہاولپور، ملتان، سرگودا، ساہیوال، اکاڑا، جھنگ، بھکر، میاں والی، خوشاب، فیصل آباد، چکوال، فتح جنگ اور راولپنڈی میں بھی بلوچ کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ ناظرین، جب عمان پر کینیا کے سیاہ فام حملہ آور قبضہ کرنے کا پلان بنا چکے تھے تو عمان کے بادشاہ نے بلوچ سرداروں سے مدد مانگی، جس پر بلوچ قبائل نے اس کی مدد کی۔ آج بھی عمان کی رائل آرمی میں بلوچوں کا بہت بڑا حصہ ہے۔ عمان میں عرب کے بعد بلوچ دوسری سب سے بڑی قوم ہے۔ بلوچ قوم نے پاکستان کو بہت سی نامور شخصیات دیں جنہوں نے پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا اہم کردار ادا کیا۔ اس میں میر ظفر اللہ خان جمالی، سردار اختر مینگر، علی احمد کرد،
आसिफ अली जरदारी, गुलाम मुस्तफ़ा जतोई, फरियाल तालपुर, फारूक अहमद खान लगारी, जान मोहम्मद जमाली, जनरल अब्दुल वहीद काकड़, लियाकत बलोच, नवाब अकबर बुगटी, सरदार जुल्फ़कार खोसा, सरदार उस्मान बुज़दार, शीरी मज़ारी, सरदार यार मोहम्मद रिंद, नवाब सादिक संजरानी, गौस बख्श बजिंजो, नाज बलोच, जुबैदा जलाल, AK बरोही, जस्टिस आसिफ सईद खोसा, महानूर बलोच और अली अहमद बरोही इंतहाई नुमायाँ हैं। नाजरीन, बलोच कौम पाकिस्तान का फ़ख्र है और हमेशा पाकिस्तान की बका और पाकिस्तान के दिफा के लिए बलोच कौम की अक्सरियत ने बढ़ चढ़कर अपना किरदार अदा किया और इस अजीम मकसद के लिए बहुत बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ दी जो पाकिस्तान की तारीख़ का हिस्सा हैं। नाजरीन, अगर आप इस वीडियो में किसी किस्म की को बेहतरी की तजवीज़ रखते हों तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर अपने ख्यालात का इजहार कीजिए।